बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं मोहम्मद फैसल अजीज़। आज का जो हमारा वीलॉग है ये बजट और सब्ज़ बाग। आप लोगों ने देखा है कि जब बजट आने वाला होता है ना, मई या जून में आता है, अक्सर ही बजट आता है, तो बहुत सारी जितनी भी हमारे पाकिस्तान में हुकूमतें आई हैं ये अवाम को सब्ज़ बाग दिखाना स्टार्ट कर देती हैं। इसका ये होता है कि पहले पहले जो भी होता है वो टाइम उन्होंने, ये होता है कि उन्होंने जो 4 साल होते हैं उन्होंने गुजारने होते हैं। उन्हें पता होता है कि 5वें साल में जाके अवाम को जो भी है वो सब बाग दिखाएंगे। अब भी इसी तरह ही है कि 5वां साल आ चुका है हुकूमत का, तो ये है कि बहुत सारे सब्ज़ बाग हमें दिखाए जाएंगे। और मेरे पाकिस्तानियों, इसमें यह है कि आप लोग भी अपना ना दिमाग और जिस्म को भी तवाना रखना है आपने। क्योंकि दिमाग इसलिए तवाना रखना है कि आप लोगों को बहुत सारी चीज़ें अब देखनी पड़ेंगी, बहुत सारी चीज़ें आपको नई नई मिलेंगी कि ये हो गया, हमने ये कर दिया, हमने वो कर दिया, और पिछली हुकूमत ने ये कर दिया था। और जिस्म आपने इसलिए तवाना रखना है कि जब बजट गुजर जाएगा ना, तो फिर जो महंगाई वगैरह की जो भी शरह वगैरह आएगी तो वो आपके जिस्म ने उसे बर्दाश्त करना है। इसलिए ये दोनों चीज़ें आपने हासिल रखनी है। पिछले दिनों में मैं बैंक गया तो वहाँ पे एक बुज़ुर्ग आए हुए थे। उन्होंने वो जो ओल्ड एज बेनिफिट वगैरह, ओल्ड एज बेनिफिट या इस तरह की कोई पेंशन है, वो बता रहे थे कि वो उनकी 8500 रुपये है। और 8500 रुपये को अगर आप इस दौर में एक पेंशनर की देखें तो मुझे लगता है कि उनकी ज़्यादा से ज़्यादा 2 घी के डब्बे आते होंगे। ये ऑयल जो होता है हम यूज़ करते हैं, खाने के लिए यूज़ करते हैं, उनके सिर्फ दो घी के डब्बे आते होंगे पूरे महीने के। बाकी जो ज़रूरियात ज़िंदगी होगी, खाना पीना, दूध वगैरह, जो भी उन्होंने खाना वगैरह होगा, वो फिर आप लोग हिसाब लगाने वो कैसे करते होंगे। इस टाइम इस बहुत सारी इस तरह के लोग हैं जो सफ़ेद पोश थे। जो सफ़ेद पोश लोग थे वो भी इस टाइम सड़कों पे आ चुके हैं। मैं रोज़ाना जब जाता हूँ अपने ऑफिस वगैरह, या मैं रास्ते में देख रहा होता हूँ कि बहुत सारी ऐसी औरतें बेचारी खड़ी होती हैं जो सफ़ेद पोश हैं। और पिछले दिनों में हैं वो कोई नई आई हैं, तो उनके 2 बच्चे भी होते हैं। और वो बेचारी बता रही थी कि मेरे जो शौहर हैं वो फौत हो चुके हैं। तो मेरी हुकूमत वक्त से सिर्फ इतनी गुजारिश है कि अगर आप लोग सारे लोग जितने भी इस टाइम जितने भी लोग पाकिस्तान में हुकूमत कर रहे हैं या करने की सोच रहे हैं, आप लोगों से सिर्फ एक गुजारिश है कि आप लोग तो अपने बैंक बैलेंस आप लोगों के हज़ारों करोड़ों अरबों रुपए से भरे हुए हैं। और यार कुछ अवाम का भी सोच लो यार, जो बेचारे 2-2 3-3 घंटे लगा के आप लोगों को वोट देते हैं, जो आप लोगों को तक पे बिठा देते हैं, बाद में आप लोग उनसे ये नहीं पूछते कि हाँ भाई कैसा है, किस हाल में है। आप लोगों ने अखीर कर दी है अवाम की। अवाम इस टाइम ये सोचिए कि यार इससे अच्छा ये है कि मर जाएं, मरना ज़्यादा बेहतर है। इस हाल में मरना ज़्यादा बेहतर है। अवाम के पास 2 ऑप्शन है, या जी लें या मर लें, या किसी भी तरह जी लें। ये हमारे पास या अवाम के पास ये ऑप्शन है। तो बेहतर यही है कि जो भी आप लोग बजट वगैरह भी दें, या जो भी आप लोग हमें जिस तरह भी किसी भी तरह से आप लोग हमें एक सब्ज़ बाग दिखाने की कोशिश भी करें, तो उस पर यार कुछ देर के लिए अमल भी कर लीजिएगा। क्योंकि अवाम के पास तो कोई ऑप्शन ही नहीं रहा। अवाम किसकी तरफ देखे, तो वो एट दी एंड यही होता है कि वो जैसे एक शेख सादी की एक हकायत है कि एक बादशाह बीमार हो गया। तो बादशाह को बताया गया, तबीबों ने बताया कि आपका जो ये तबीयत है ना, ये इस तरह ठीक होगी कि फ़लाँ गांव में एक लड़का है, उसको हम कत्ल करेंगे या उसकी जो भी बलि वगैरह है वो चढ़ाएंगे आपके ऊपर, तो वो आप ठीक हो जाएंगे। तो वो बादशाह ने उसके जो वालिदैन थे उन्हें भी राज़ी कर लिया, उन्हें पैसे दे दिए, उन्हें राज़ी कर लिया, काजी से फतवा ले लिया। तो बादशाह जब उसकी बलि चढ़ाने लगा ना, तो वो लड़का मुस्कुराया आसमान की तरफ देख के। तो पिछले दौर के बादशाह भी अच्छे थे, वो उन्होंने ये नहीं है कि हुक्म दे दिया है तो वो भी जाके बैठ गए, लेकिन उसने वो बादशाह देख रहा था। तो बादशाह ने उससे पूछा कि हाँ भाई तू ऊपर अल्लाह की तरफ देख के क्यों मुस्कुराया, या आसमान की तरफ देख के क्यों मुस्कुराया? हालांकि तेरा वक्त आखिरी था, आखिरी वक्त में तो लोग इल्तिजाएं करते हैं, रोते हैं, गिड़गिड़ाते हैं, लेकिन तुम आखिरी वक्त में ऊपर आसमान की तरफ देख के मुस्कुरा रहे हो। तो उसने कहा कि एक जो राया होती है, एक राया में जो शख्स होता है,
تو اس کے پاس 3-4 آپشن ہوتے ہیں. سب سے پہلے وہ اپنے والدین کو دیکھتا ہے کہ ہاں بھی میرے والدین میرے حق میں کھڑے ہیں یا نہیں کھڑے, تو آپ نے انہیں پیسے دے کے انہیں بٹھا دیا ہے. پھر سیکنڈ نمبر پہ وہ قاضی کی طرف دیکھتا ہے کہ قاضی کیا میرے حق میں فیصلہ کرتا ہے یا نہیں کرتا. قاضی کو بھی آپ نے پیسے دے کے وہ بھی یا اس سے بھی فتویٰ لے لیا ہے. تو تیسرے نمبر پہ بادشاہ کی طرف دیکھتا ہے, تو بادشاہ بھی آپ نے بھی جو بھی آپ کا ہی وہ کام تھا آپ نے ہی وہ بھی فتویٰ دے دیا. تو ایٹ دی اینڈ میرے پاس ایک ہی آپشن تھا, وہ ہے میں سب بادشاہوں کے بادشاہ کی طرف دیکھ رہا ہوں, اور اس سے میں نے صرف یہ التجا کی ہے کہ اے اللہ تیرا جو مقصد میری زندگی کا تھا وہ نرالا تھا کہ ایک بادشاہ کی خاطر میں قربان ہو رہا ہوں, اور سب کے سب ہی اس کی سائڈ پہ کھڑے ہو گئے ہیں. تو بادشاہ اس ٹائم اس نے جب یہ سوچا کہ یہ اس نے سیدھی فریاد ہی اللہ کے ساتھ کر دی ہے تو میرا اب کیا یہاں پہ رہ جائے گا, تو اس نے فوراً ہی اپنے جو جلاد وغیرہ تھے انہیں حکم دیا کہ اس کو قتل کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے, اس کو چھوڑ دو, اور جو بھی ہوگا وہ میری زندگی کے ساتھ ہوگا. اگر میں نے زندہ رہنا ہوگا تو میں زندہ رہوں گا, اگر میں نے مرنا ہوگا میں مر جاؤں گا. تو وہ شیخ سعدی فرماتے ہیں کہ وہ بادشاہ کی زندگی اللہ تعالیٰ نے لمبی کر دی. اور میرے نزدیک آج کل بھی یہی ہے کہ ایٹ دی اینڈ یہ ہوگا کہ عوام پھر اللہ کی طرف ہی دیکھے گی, اللہ سے اپنی فریاد کرے گی کہ اے اللہ ہم تو اب تنگ آ چکے ہیں, اب ہماری بس ہو چکی ہے. لوگوں کی بالکل ہی ایک سادہ الفاظ میں کہہ سکتا ہوں لوگوں کی بس ہو چکی ہے, لوگوں کے پاس آپشن ہی نہیں رہا. تو یہ ٹائم ہے, جو بھی حکومت ہے, جو بھی جس طرح بھی کوئی حکومت کرنا چاہ رہا ہے یا جو بھی کوئی حکومت میں آنا چاہ رہا ہے, تو ان کے لیے یہی ہے کہ عوام کی آپ لوگ خدایا سنیں. عوام بیچاری تنگ آ چکی ہے. 75 سالوں میں بہت سارے ڈرامے دیکھ لیے ہیں, اور بہت سارے شاید ہو سکتا ہے ڈرامے دیکھنے ہوں ہماری قوم نے, تو لیکن یہ ہے کہ عوام بھی تھک چکی ہے. اب آپ لوگ خدایا ڈرامے جو بھی ہیں وہ بند کر دیں اور عوام کی مہربانی کریں, عوام کی کوئی سن لیں, اور عوام کے اوپر جو بھی آپ لوگ ان پہ احسان کرنا چاہتے ہیں احسان کر دیں, اور جتنی بھی یہ ضروریات زندگی ہے اس میں کمی کریں تاکہ عوام اپنی ضروریات زندگی کو پورا کریں. وہ عوام جو ہے یہ مرغ مسلم یا بٹیر وغیرہ کھانے والی عوام نہیں ہے, یہ سادہ بیچارے صرف یہ چاہتے ہیں کہ ان کی دال روٹی چلتی رہے. اب دال روٹی بھی نہیں کھا سکتے وہ, یہ گوشت وغیرہ والی چیزیں, یہ چیزیں تو بہت ہی بڑی چیزیں ہو چکی ہیں, یہ آؤٹ آف کلاس ہو چکی ہیں. یہ تو مجھے لگتا ہے یہ سفید پوش بھی اب نہیں کھا سکتے. تو جو عوام ہیں ان کے لیے یہ سادہ چیزیں جو ہیں, یہ دودھ وغیرہ, یہ گھی وغیرہ, یہ دالیں وغیرہ, یہ آپ لوگ سستی کر دیں تاکہ عوام آپ کو بھی دعائیں دے, اور جو آپ کے بعد آنے ہیں ان کو بھی دعائیں دے, اور جو آپ سے پہلے آ چکے ہیں ان کو بھی دعائیں دیں. باقی نہیں تو عوام صرف یہی کر سکتی ہے. جیسے ایک آدمی تھا, وہ کہتا کہ میرا پوت میں اگر مر جاواں تو ایداں دا کام کریں کہ عوام جڑی ہے مینوں یاد رکھے. وہ آدمی بڑا ظالم تھا, اس نے جتنے بھی وہاں پہ لوگ تھے ان کے اوپر ظلم کرتا تھا, اور کوئی اگر مر جاتا تھا مرنے کے بعد بھی اس پہ ظلم کرتا تھا. تو اس کے جو بیٹا تھا اس نے کہا ابا یہ تو کوئی گل ہی نہیں, تو پریشان نہ ہو, تو ایک باری گاہ ہو جا تو میں انہاں دی دیکھی کداں فلاں وانگو انہاں دی طبیعت صاف کردا, یہ تینوں یاد کروں گے. تو اس کا جب بیٹے کی حکومت آئی تو اس کے بیٹے نے ان لوگوں کے اوپر اور زیادہ ظلم سٹارٹ کر دیا. تو وہ لوگ جو تھے جتنا بھائی علاقہ تھا وہ ایک دوسرے سے کہنے لگ پڑے یار اس تو چنگا تے دا پیو سی, وہ اس تو گھٹ ظلم کرتا سی. تو اس طرح یہ ہے کہ عوام یہ نہ سوچے کہ یار اس سے اچھا تو یہ پچھلی حکومت تھی, اور یہ جو حکومت آئی ہے یہ تو بہت ہی زیادہ ظلم ڈال رہی ہے. باقی اس ٹائم عوام کی حالت بھی سنیں, عوام کی بھی سنیں, اور باقی آپ لوگوں نے جو اپنی سنانی ہے وہ تو آپ لوگوں کی ہر روز ہی ہم سن رہے ہیں اور دیکھ بھی رہے ہیں. اس کے ساتھ ہی اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.